बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हम 3 दिन में कंप्लीट नूरानी कायदा सीखेंगे इंशाअल्लाह। आज हमारा पहला दिन है। नूरानी कायदे की पहली तख्ती शुरू करेंगे। इसमें मोटे हरूफ कैसे पढ़े जाते हैं, कौन से हरूफ हैं जो बारीक पढ़े जाते हैं, नरमी से अदा करने वाले हरूफ कौन से हैं और सख्ती से अदा किए जाने वाले हरूफ कौन से हैं। अलिफ बा ता इनको हरूफ मुफरदात कहा जाता है। यह हरूफ मुफरदात हैं। अब यहाँ पे जो ग्रीन कलर के लफ्ज हैं यानी जो सब्ज रंग के हरूफ हैं उनको हर हाल में मोटा पढ़ा जाएगा। जब आपको मोटा पढ़ाया जाए तो आपने इनकी प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि पूरे कुरान में ये हरूफ जहाँ भी आएंगे आपने उनको हर हाल में मोटा पढ़ना होगा। अगर बच्चों को सिखा रहे हैं तो बच्चों को नुक्तों की पहचान करवाइए। बच्चों से कभी नीचे से पढ़वाइए, कभी दरमियान से और कभी ऊपर से। उनको अच्छी तरह इस तख्ती की पहचान करवाइए और बहुत अच्छी तरह से प्रैक्टिस करवा दीजिए। इसी तख्ती की बेस पर पूरा नूरानी कायदा तजवीद के साथ पढ़ने के लिए आसान हो जाएगा। अलिफ बा ता सा। इस सा को नरमी से अदा किया जाएगा। सीन की आवाज नहीं निकाली जाएगी। जुबान को ऊपर वाले और नीचे वाले दांतों के दरमियान रखकर सा अदा करेंगे। सा सा। जीम। अब जीम नहीं करेंगे, नाक की आवाज नहीं लेके जाएंगे। जी जीम। ना इसको खा पढ़ेंगे ना इसको हा पढ़ेंगे। इसको गले के दरमियान से आवाज निकालेंगे और बिल्कुल साफ आवाज निकालेंगे। इसको पुर पढ़ेंगे, मोटा पढ़ेंगे। अब पहला हर्फ मोटा आ गया क्योंकि ये सब्ज रंग का है। खो खो। दाल दाल। अब दाल को भी सा की तरह पढ़ेंगे, नरमी से अदा करेंगे। ऊपर और नीचे के दांतों के दरमियान जुबान को रख के फिर अदा करेंगे। दाल दाल। रो। अब सब्ज रंग का लफ्ज आ गया तो इसको भी हम पुर पढ़ेंगे। रो। रा नहीं करेंगे। रो। ज़। अब दाल को हमने नरमी से पढ़ा था, ज़ को हम सख्ती से पढ़ेंगे। ज़ ज़। सीन। अब सीन नहीं करना, सा को नरमी से और सीन को सख्ती से सीटी की आवाज निकालेंगे। सीन सीन। शीन शीन। सोद। अब मोटा हर्फ आ गया। सोद। इसको साद नहीं करना। सोद। वोद वोद। को वो को। ता नहीं करना, इसको मोटा पढ़ना है। को वो। अब वो पढ़ना है। अब जा सख्ती से, दाल नरमी से और वो मोटा, तीनों में फर्क है। आइन। गले के बिल्कुल दरमियान से हमजा की आवाज ना आए, आइन ना हो। आइन आइन। गोइन गोइन। मोटा हर्फ। गोइन। फा। क़ाफ। मोटा हर्फ। क़ाफ क़ाफ। काफ। अब ये बारीक लफ्ज काफ काफ। क़ाफ और काफ में बहुत बड़ा फर्क है। इसको अगर एक जैसा पढ़ेंगे, क़ाफ को काफ पढ़ेंगे, काफ को क़ाफ पढ़ेंगे तो हर्फ का जो मतलब है वो चेंज हो जाएगा। क़ाफ
काफ, खो, रो, सोद, ज़ोद, क़ाफ, ज़ा, ग़ाइन और क़ाफ। ये मोटे हरूफ हैं, इनकी अच्छी तरह प्रैक्टिस करें। लाम, मीम, नून, वाव, हा। अब जो हमने हा पढ़ा ये गले के दरमियान से अदा होगा, खो पढ़ा ये पूरा अदा होगा, मोटा पढ़ेंगे। अब ये जो हा है ये सीने की तरफ से अदा होगा भारी आवाज के साथ। हा, तीनों हा खो हा में फर्क है। अगर तीनों में आप फर्क नहीं करेंगे तो मतलब बदल जाएगा। हमजा, या, एक बार मोटे हरूफ की प्रैक्टिस कीजिए। खो, रो, सोद, वोद, को, वो, ग़ाइन, क़ाफ। नरमी से पढ़े जाने वाले हरूफ खा, ज़ैल। सख्ती से पढ़े जाने वाले ज़ा, सीन। तीनों खौ में फर्क, हा, खो, हा। उम्मीद है कि आपको बहुत अच्छी तरह समझ आ गई होगी। इसकी बार बार प्रैक्टिस कीजिए। अगर आपकी ये तख्ती तलफ्फुज़ के साथ ठीक हो गई तो पूरा नूरानी कायदा आप बहुत अच्छी तजवीज़ के साथ पढ़ सकेंगे और फिर कुरान में भी तजवीज़ के साथ कोई मुश्किल नहीं होगी। अलिफ, अलिफ, लाम, अलिफ, लाम, अलिफ, लाम और अलिफ, अलिफ। ये है लाम और ये है अलिफ। लाम, लाम, अलिफ, अलिफ, लाम, लाम, अलिफ, अलिफ, लाम, अलिफ, लाम, अलिफ, लाम, अलिफ, लाम, अलिफ। ये भी लाम है और ये भी अलिफ है। लाम, अलिफ, लाम, अलिफ, बा, अलिफ, बा, अलिफ। ये बा है और उसके साथ अलिफ को जोड़ दिया गया है तो ये बन गया बा, अलिफ, बा, अलिफ। अब ये भी लाम है, ये थोड़ा टेढ़ा है लेकिन लाम है और उसके बाद अलिफ को भी टेढ़ा कर दिया, ये भी है लाम, अलिफ, लाम, अलिफ, लाम, लाम। ये भी लाम अलिफ है, ये भी लाम अलिफ है, ये भी लाम अलिफ है। क्योंकि कुरान में अलग अलग तरीके से लिखा हुआ है तीनों तरीकों से, इसलिए आपको तीनों तरीकों से पता होना चाहिए कि ये लाम अलिफ है। ये भी लाम अलिफ है। लाम अलिफ, लाम अलिफ, पर्पल कलर का लाम और ब्लैक कलर का अलिफ। लाम अलिफ, लाम अलिफ, लाम हा, लाम हा। अब हा का तो आप पीछे पढ़ चुके हैं, हा कैसा है, और इसको हम पढ़ेंगे लाम। लाम हा, लाम हा, लाम अलिफ, लाम अलिफ, बा, लाम बा, बा, लाम बा। अब ये छोटा सा बा है, उसके साथ छोटा सा लाम है, दोबारा बा है। बा, लाम बा, बा, लाम बा। काफ, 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 काफ बा, काफ बा। अब ये भी काफ है और इस तरीके का भी काफ है। काफ बा, काफ बा। अब ये भी काफ है। काफ अलिफ, काफ अलिफ। अब इसको भी काफ ही पढ़ेंगे क्योंकि ये कश है, इसकी भी कश है, इसकी भी कश है, ये सारे काफ हैं। काफ अलिफ, काफ अलिफ, बा, काफ ता, बा, काफ ता। अब ये भी काफ है लेकिन आधा लिखा हुआ है,
इसको बा पढ़ेंगे, इसको काफ और इसको ता। ब काफ ता, ब काफ ता, ता काफ ता, ता काफ ता। अब पीछे हमने पहली तख्ती में पढ़ाया था सा को नरमी से अदा करना है। सा ता काफ ता काफ ता। ब ता सा नून या अलिफ नून अलिफ ता अलिफ या अलिफ सा अलिफ बासीन यासीन नून सीन तासीन अब सा और सीन में फर्क करना है। सा सीन नहीं करना, सा को नरमी से, सीन को सख्ती से। फासीन फाजीम नून खो या बाजीम यामीम बामीम नून मीम तामीम बाया नून या ताया फाया नून बालाम ता नून लाम बाया लाम या तालाम साफालाम नून बनून बनून नून तायानून यातानून
ہوتا ہے اس لیے پر پڑھیں گے. جیم تا اب یہ والا درمیان والا ہا ہے اور یہ تا ہے. تا کی یہ شکل بھی ہو سکتی ہے اور یہ شکل بھی ہو سکتی ہے. اور یہ والا ہا، یہ والا تا اور یہ بھی تا. یا جیم با. اب یا اس شکل کا بھی ہو سکتا ہے یا، اور اس شکل کا بھی یا ہوگا. یعنی جس کے نیچے دو نقطے ہوں گے وہ یا ہوگا، جس کے نیچے دو نقطے ہوں گے وہ یا ہوگا، جس کے اوپر دو نقطے ہوں گے وہ تا ہوگا، جس کے اوپر دو نقطے ہوں گے وہ تا ہوگا. لیکن شکل تھوڑی چینج ہو سکتی ہے. اب یہ والا با اس شکل کا بھی ہو سکتا ہے. اگر نیچے ایک نقطہ ہوگا تو آپ کو پتا ہے یہ با ہوگا، یہ خوا ہوگا اور یہ تا. اب ہم نے بہت سی شکل کے تا پڑھ لیے. یہ بھی تا ہے، یہ بھی تا ہے اور یہ بھی تا ہے. اب یہ بھی ہا ہے، یہ بھی ہا ہے. یہ دونوں ہا کی شکلیں ہیں. نون تا یا ہابا با الف میم دال جیم دال یہ تینوں حروف پر پڑھے جائیں گے. موٹا پڑھائیں گے ان کو. یہ گرین کلر کے تینوں حروف ہیں تو ان کو ہم موٹا پڑھیں گے. صاد با غاد الف عین غین
غين حمزة همزة غين عين ذا عين ذا غين را غين را صاد عين صاد عين غاد غين ضاد غين با عين دال با عين دال تا غين دال تا غين دال همزة ألف همزة ألف همزة واو همزة واو همزة يا همزة يا فا فا قاف قاف واو واو قاف واو قاف واو فا واو فا واو فا قاف لام فا قاف لام قاف فا لام قاف فا لام يا فا يا فا ميم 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 حميم حميم لام ميم لام ميم تاميم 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 تا تاميم تا اس میں جتنے بھی گرین کلر کے ورڈ ہیں ان کو موٹا پڑھنا ہے یعنی خور ادا کرنا ہے. اور آپ اب بچوں سے اچھی طرح قرآن کھول کے ایسے ورڈ ڈھونڈ کے ان سے پڑھوائیں. اگر پڑھ سکتے ہیں تو اگلی تختی سٹارٹ کریں, اگر نہیں پڑھ سکتے تو دوبارہ اس تختی کی پریکٹس کروائیں. تختی نمبر 3 پڑھیں گے. حروف مقطعات. حروف مقطعات کا مطلب ہے الگ الگ کر کے پڑھنا. حروف مقطعات کو یاد کرنا, حفظ کر دینا موجب برکت ہے, اس لیے خود بھی اس کو یاد کیجئے زبانی اور بچوں کو بھی کروائیے, یہ برکت کا باعث ہے. چلیے سٹارٹ کرتے ہیں. الف لام میم. اب ہم الف اور لام, اس کے ساتھ میم کے اوپر تشدید ہے. جب بھی کسی حرف کے اوپر تشدید ہوگی اس حرف کو ہم پچھلے والے حرف کے ساتھ پہلے ملائیں گے, پھر اپنی حرکت کے ساتھ پڑھیں گے. اب لام کے ساتھ پہلے میم کو ملائیے, لام ملا لیا یعنی میم کی آواز نکالی. اب پورا میم پڑھیں گے مد کے ساتھ, میم الف لام میم. ایک بار لام کے ساتھ میم کی آواز نکالی, دوسری بار پورا میم پڑھ دیا. اسی طرح آپ بھی پڑھنے کی کوشش کیجئے. الف لام میم الف لام میم صاد. اب ہم نے لام کے ساتھ جب میم کی آواز پہ دیر لگائی تو جب بھی میم مشدد ہوگا دیر لگائیں گے. تو میم کی آواز پہ دیر نہیں لگائیں گے, میم کو صرف میم پڑھیں گے. جیسے صاد کو ساتھ ملانا ہے تو میم پہ دیر نہیں لگائیں گے, میم کو جلدی سے پڑھ کے صاد کو ملا لیں گے. جیسے لام کے ساتھ ملائیں, صاد کے ساتھ دیر نہیں لگانی. لام میم, بس میم کر کے ایسے نہیں کرنا, میم ایسے نہیں کرنا, جلدی سے پڑھ کے صاد کے ساتھ ملا دینا ہے. لام میم صاد. صاد موٹے حروف میں سے ہے اس لیے اس کو موٹا پڑھیں گے. دوبارہ پریکٹس کیجئے. الف لام میم صاد. الف لام را. اب را کو تھوڑی دیر لگانی ہے, تھوڑا سا کھینچنا ہے
और लाम को 5 उंगलियों के मुताबिक खींचना है। अलिफ लाम रा, अलिफ लाम मीम रा। थोड़ा सा लंबा करना है। अलिफ लाम मीम रा, काफ हा या आइन साद। अब काफ को 5 उंगलियों के बराबर लंबा करना है। हा या आइन साद तेजी से नहीं पढ़ना, थोड़ा सा खींचना है। हा या, काफ हा या, ऐसे नहीं करना। काफ हा या आइन साद, काफ हा या आइन साद। साद मोटे हरूफ में से है, इसलिए इसको पुर पढ़ेंगे। अब दूसरा मोटा हरूफ आ गया और थोड़ा सा खींचना है, खड़ी जबर है, हा को भी खींचना है। पीछे हम पढ़ चुके हैं, हा को सीने की तरफ से निकालेंगे। फिर मोटा हरूफ आ गया। अब दोबारा तशदीद आ गई तो सीन को मीम के साथ मिला के देर लगाएंगे, फिर मीम को मद के साथ पढ़ देंगे। मीम, qasim mim, qasim mim, qasin, qa मोटा हरूफ, qasin, थोड़ा सा लंबा करेंगे और मद को 5 उंगलियों के बराबर। qasin, yasin, yasin, sad मोटा हर्फ है, sad, हामीम। हा का आपको पहली तख्ती में बताया था कि हा बिल्कुल गले के दरमियान से और बिल्कुल साफ आवाज के साथ पढ़ेंगे। हामीम, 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 आइन सीन काफ। अब हा, इसके ऊपर खड़ी जबर है, इसको थोड़ा सा खींचेंगे। मीम को भी 5 उंगलियों के मुताबिक लंबा करेंगे, आइन को भी, सीन को भी, कॉफ को भी। तो इसलिए तीनों पे मद है, तो इसको लंबा करेंगे। हा को थोड़ा सा लंबा करेंगे। हामीम, आइन सीन काफ। अब इसको काफ नहीं पढ़ना, ये मोटा हर्फ है, इसलिए इसको कौफ पढ़ेंगे। हामीम, आइन सीन कौफ, कौफ, नून। इसकी अच्छी तरह प्रैक्टिस कीजिए। ये कुरान में बहुत सी सूरतों के शुरू में आएंगे और जब इनको याद करें तो पूरे तलफ़ुज़ के साथ और मद की पूरी मिक़दार रख के इसको याद करें। तख्ती नंबर 4 हरकत की तख्ती पढ़ेंगे और आपने हरकत को ना लंबा करना है ना झटका दे के पढ़ना है। और ये याद रखना है कि अगर अलिफ के ऊपर जज़म, जबर, शेर या पेश कोई भी हरकत आएगी तो वो हमजा बन जाएगा, उसको हमजा पढ़ेंगे। हमजा ज़बर,
حمزہ زیر ای، حمزہ پیش او، ا ای او، ہا زبر ہا، ہا زیر ہی، ہا پیش ہو، ہا ہی ہو، عین زبر ع، عین زیر عی، عین پیش عو، ع عی عو، حا زبر حا، حا زیر حی، حا پیش حو، حا حی حو، غین زبر غو، غین زیر غی، غین پیش غو، غو غی غو، موٹا حرف ہے، یہاں پہ جتنے بھی گرین کلر کے ورڈ ہیں وہ سارے موٹے حروف پڑھے جائیں گے. خو زبر خو، خو زیر خی، خو پیش خو، خو خی خو، قاف زبر قو، قاف زیر قی، قاف پیش قو، قو قی قو، کاف زبر کا، کاف زیر کی، کاف پیش کو، کا کی کو، جیم زبر جا، جیم زیر جی، جیم پیش جو، جا جی جو، شین زبر شا، شین زیر شی، شین پیش شو، شا شی شو، یا زبر یا، یا زیر یی، یا پیش یو، یا یی یو، ضاد زبر ضا، ضاد زیر ضی، ضاد پیش ضو، ضا ضی ضو، لام زبر لا، لام زیر لی، لام پیش لو، لا لی لو، نون زبر نا، نون زیر نی، نون پیش نو، نا نی نو، رو زبر رو، رو زیر ری، رو پیش رو، رو ری رو، رو کے نیچے جب بھی زیر آئے گی باریک پڑھیں گے. طا زبر طا، طا زیر طی، طا پیش طو، طا طی طو، دال زبر دا، دال زیر دی، دال پیش دو، دا دی دو، تا زبر تا، تا زیر تی، تا پیش تو، تا تی تو، صاد زبر صا، صاد زیر صی، صاد پیش صو، صا صی صو، سین زبر سا، سین زیر سی، سین پیش سو، سا سی سو، زا زبر زا، زا زیر زی، زا پیش زو، زا زی زو، زو زبر زو، زو زیر زی، زو پیش زو، زو زی زو، ذال زبر ذا، ذال زیر زی، ذال پیش زو، ذا زی زو، ثا زبر ثا، ثا زیر سی، ثا پیش ثو، ثا سی ثو، ذال اور ثا کو دونوں دانتوں کے درمیان رکھ کر نرمی سے ادا کرنا ہے. فا زبر فا، فا زیر فی، فا پیش فو، فا فی فو، واو زبر وا، واو زیر وی، واو پیش وو، وا وی وو، با زبر با، با زیر بی، با پیش بو، با بی بو، میم زبر ما، میم زیر می، میم پیش مو، ما می مو. تختی نمبر 5 یعنی تنوین کی تختی پڑھیں گے. تنوین دو زبر، دو زیر اور دو پیش کو کہتے ہیں، اور اس سبق میں اخفا کی مشق بھی کریں گے. اخفا کس کو کہتے ہیں؟ ناک میں آواز چھپانے کو اخفا کہتے ہیں. اور آپ کو یہ بھی بتایا جائے گا کہ یہ جو تنوین ہے ان کے بعد اگر حروف حلقی میں سے یعنی حمزہ ہا، عین ہا، غین ہا میں سے اور لام اور را مشدد ہوں گے اس
کے بعد اخفا نہیں ہوگا. ابھی آگے پڑھیں گے تو آپ کو سمجھ آ جائے گی. میم دو زبر الف من. میم دو زبر الف من. آپ الف بھی پڑھ سکتے ہیں، اگر نہ چاہیں تو صرف میم دو زبر من بھی پڑھ سکتے ہیں. میم دو زیر من. میم دو زیر من. میم دو پیش من. میم دو پیش من. من من. من من. من. با دو زبر بن. با دو زبر من. با دو زیر بن. با دو زیر بن. با دو پیش بن. با دو پیش بن. بن بن. بن بن. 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 واو دو زبر ون. واو دو زبر ون. واو دو زیر ون. واو دو زیر ون. واو دو پیش ون. واو دو پیش ون. ون ون. ون ون. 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 فا دو زبر فن. فا دو زبر فن. فا دو پہ زیر فن. فا دو زیر فن. فا دو پیش فن. فا دو پیش فن. فن فن. فن فن. فن. تا دو زبر فن. فا دو زبر سن. تا دو زیر فن. فا دو زیر سن. تا دو پہ سن. فا دو پیش سن. سن سن. سن سن. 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 زادو زبر زن. فا دو زبر سن. زادو زیر زن. فا دو زیر سن. زادو پہ سن. فا دو پیش سن. زن زن. زن زن. زن. زادو زبر زن. فا دو زبر ون. وادو زیر ون. فا دو زیر ون. وادو پہ زن. فا دو پیش سن. ون ون. ون ون. ون. زادو زبر زن. زادو زبر زن. زادو زیر زن. زادو زیر زن. زادو پہ زن. زادو پیش سن. زن زن. زن زن. زن. سین دو زبر سن. سین دو زبر سن. سین دو زیر سن. سین دو زیر سن. سین دو پہ سن. سین دو پیش سن. سن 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 سن. صادو زبر سن. صادو زبر سن. صادو زیر سن. صادو زیر سن. صادو پہ سن. صادو پیش سن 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 سن. تادو زبر تن. تادو زبر تن. تادو زیر تن. تادو زیر تن. تادو پیش تن. تادو پیش تن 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 تن. تادو زبر دن. تادو زبر دن. تادو زیر دن. تادو زیر دن. تادو پیش تن. تادو پیش تن. تن دن. دن دن. قادو زبر قن. قادو زبر قن. قادو زیر قن. قادو زیر قن. قادو پیش قن. قادو پیش قن. قن قن. قن قن. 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 اب روانی سے پڑھنے کی کوشش کیجیے. غن غن. رن رن. رن. اب را آپ کو بتایا تھا جب نیچے زیر ہوگی تو باریک پڑھیں گے. نن نن. نن نن. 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 لن لن. لن لن. لن. ون ون. ون ون. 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 ین ين. yin ين. yun ين. shan شن. shin شن. shun شن. jan جن. jin جن. jun جن.
कन कन किन किन कुन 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 कन कुन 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 दोनों काफ में फर्क करना है खुन खन खुन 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 गुन गन गुन विन गुन गुन हन हन हिन हिन हुन शुन अन عن इन عن उन عن हन هن हिन هن हुन هن अन